बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं पार्लियामेंट्री कमीशन फॉर ह्यूमन राइट्स का शुक्रगुजार हूँ कि जितना काम मीडिया डेवलपमेंट के हवाले से, जर्नलिस्टों को थ्रेट के हवाले से और इंटरनेशनल इदारों के साथ निज़ाम के हवाले से इन्होंने किया है, शायद पाकिस्तान की कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं कर सकी, जिस पर मैं स्पेशली जहाँ साहब आपका और चोई साहब का शुक्रगुजार हूँ। इवन देन क्योंकि सिर्फ आप दोस्तों की इंफॉर्मेशन के लिए, पाकिस्तान के 74 साल तारीख में पहली दफ़ा ऑफिस ऑफ द चेयरमैन ऑफ ह्यूमन राइट्स कमीशन जिनेवा और PFJ की कोलैबोरेशन के साथ HR ह्यूमन राइट्स के हवाले से बहुत डेवलपमेंट हुई। लोगों ने सीखा, पता ही नहीं था लोगों को कि ह्यूमन राइट्स कमीशन अलग है और ऑफिस ऑफ द चेयरमैन ह्यूमन राइट्स कमीशन हाई कमीशन अलग है। तो उससे काम शुरू होते होते अल्हम्दुलिल्लाह जर्नलिस्टों के डाटा के हवाले से 2-3 चीज़ें जो हमें देखनी होती है कि जब किसी जर्नलिस्ट को जब थ्रेट होता है तो हमारे सामने 2 ऑप्शन होते हैं। एक होता है कि इसको पब्लिक करेंगे तो बंदा बच जाएगा, एक होता है पब्लिक करेंगे तो मारा जाएगा। यानी हमारे लिए हर थ्रेट जो है वो ऐसा नहीं है कि हम उसको पब्लिक कर सकें। तो बहुत सेंसिटिव नेचर का मामला होता है कि जब कोई थर्ड पार्टी जो है वो उससे बड़ा आसानी से फ़ायदा उठा सकती है। कि हम एक थ्रेट को लेकर निकलें और पब्लिक कर दें, वो लोग जो मौका माल की तलाश में हो वो हिट कर दें, तो हमने तो जिसको टारगेट, हमने जिसका नाम लिया है वो होगा। दूसरा ये बड़ा होता है कि क्योंकि हमें थ्रेट कोई दुकानदार किसी से कम ही होता है वैसे, क्योंकि दुकानदार से, किसी गली मोहल्ले के किसी प्रॉपर्टी डीलर से ये कम होता है। तो हमें मोस्टली जो है वो स्टेट एक्टर जो है उनसे ज़्यादा होता है और नॉन स्टेट एक्टर से कम होता है। तो इन हालात में और बंदा जो है वो ख़तरे में आ जाता है। तो वो कहते हैं कि हमने तो आपको पर्सनली समझाने की कोशिश की थी, आपने इसको थ्रेट बना दिया है कि हमारा तो मकसद ये था कि भाई ये रेड लाइन है, ये अबूर ना करो, ये मामला नेशनल सिक्योरिटी है, इसकी तरफ ना जाओ। तो हमें इसलिए इस तरह के मामलात को भी हमने देखना है, क्योंकि नॉर्मली दुनिया भर में जहाँ ओपन वार है, फौजें आमने सामने हैं, वहाँ भी इस तरह के हालात कम होते हैं जिस तरह के हालात हमें फेस करना पड़ते हैं। तो हमें कम से कम ये हमारे चोई साहब इस मामले को हमने लेकर कोई इस अंदाज से आगे बढ़ना है कि अगर कोई मामला इस तरह के प्राइवेट थ्रेट का हो तो चलो जी पुलिस एक्शन ले लेगी, FI एक्शन ले लेगी, और जब कंप्लेंट से हो, ठीक है, तो फिर उधर वो डाल भी देंगे तो उसका हल क्या निकलेगा। ये हमारे लिए एक जो है वो सीरियस कंसर्न है हमारा। आज तक देखिए ना, मसला ये है कि आप फुल स्टॉप और कॉमे पर भी पाबंदी है कि आप वो भी जो है वो अपनी मर्जी से नहीं डाल सकते। प्रैक्टिकल इस वक्त पाकिस्तान की सूरत आ गई है। तो हम भी दोस्तों को ये कहते हैं कि यार खबर की तलाश में खबर मत बने, जितनी स्पेस है उतना आगे बढ़े और फिर स्पेस क्रिएट करें। ये हमेशा स्ट्रगल करने वालों का तो ये होता है कि भाई आज जिंदा रहे, कल की स्ट्रगल रहे। तो अगर आपने खुद का बात तो नहीं बनना कि आप अचानक बाहर निकले और टकरा गए इदारों के साथ और समझे कि हमने ये कर लिया है। तो हमारे वो दूसरी साइड पे अगर आ जाए, कल मेरी लॉर्ड वजीर साहब से बात हो रही थी, तो हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान में जितनी इदारों की इन्वॉल्वमेंट है, जितनी इस्टेब्लिशमेंट की इन्वॉल्वमेंट है, शायद दुनिया में किसी जगह नहीं है।
لیکن جتنا یہاں اداروں کے خلاف لکھا جا رہا ہے دنیا میں کسی جگہ اس کی مثال بھی نہیں ملتی. میں بالکل میں ٹو بی فرینک یہ بات کروں گا. میں نے لاٹ صاحب سے کہا کہ مجھے آپ بتائیں لندن میں کہیں کسی سے کہ لکھے, امریکہ میں کہیں کسی سے کہ یہ لینگویج استعمال کریں جو ہمارے لوگ استعمال کر رہے ہیں. دیکھیں یہ ہم وہ جتنے لوگ ہیں وہ خبر نہیں دے رہے. یعنی اگر آپ ان کی لینگویج دیکھیں, آپ ان کی گفتگو دیکھیں, اس میں کوئی خبر نہیں ہوتی, انفارمیشن نہیں ہوتی. اوے آرمی چیف, اوے کور کمانڈر, اوے جاؤ یار, یہ خبر ہے, یہ جرنلزم ہے, یہ کیا ہے؟ تو اس لیے بعض کا ہمارے ہاں کیونکہ ایک ایسی ریت چل نکلی ہے کہ جج بھی کریز سے باہر نکل کے شاٹے مارے تو خوش ہوتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ بھی کریز سے باہر نکل کے کھیلتی ہے تو وہ خوش ہوتی ہے, تو جرنلسٹ بھی اب یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کیوں کریز کے اندر رہیں. تو اس لیے اب بھی کریز سے باہر نکل کے اگر جتنا زیادہ کھیلیں گے اتنا ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ جو انفارچونیٹلی, مثلا میں ابھی یہاں نام نہیں لوں گا, اپنی میٹنگ میں لوں گا نام, جنہیں میں چند لوگوں کو بڑا آئیڈیل کرتا تھا. چلے یار یہ ٹو دی پوائنٹ بات کرتے ہیں, یہ ایجنڈا تو نہیں کرتے. لیکن اب پرابلم یہ ہے کہ لوگ 12-1 بجے دوپہر کو چیک کرتے ہیں کہ آج یوٹیوب پہ ٹرینڈ کیا چل رہا ہے, کیونکہ انہوں نے اس ٹرینڈ میں جانا ہے تو ڈالر آنے شروع ہونے ہیں. ٹھیک ہے, یہ کیونکہ دیکھیں میں اپنی صفوں میں بھی ہمیں پتہ ہے کہ ہم کہاں غلط کر رہے ہیں, اور بہت سی ذاتیاں ہماری اس وجہ سے مجھے ہاتھ سے جاتی ہوئی نظر آتی ہیں کہ خدا نہ خواستہ اگر ہم اس کو اسی طرح لے کر چلتے رہے تو کیا ہوگا. تو بہرحال یہ ہے کہ جب آپ ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں, ڈسکشن کرتے ہیں, اور اسی طرح مختلف شعبہ زندگی سے لوگ بیٹھتے ہیں, تو میرا خیال ہے آگے بڑھنے کا راستہ بھی نکلتا ہے کہ وہ جرنلسٹ جو جینوئنلی جن کو خبر سے تھریٹ ہو, ان کے لیے یہ ایک سیفٹی وال بن سکتا ہے. کہ ایک ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم پریس فریڈم کو صرف سوچتے ہیں کہ یا فوج کے خلاف خبر دینے کی ذاتی ہے کہ نہیں ہے, کہ یہاں کوئی جرنلسٹ نہیں جائے گا کہ اسپتال میں جعلی دوائی بک رہی ہے کہ نہیں بک رہی, کوئی ڈاکٹر اپنی ڈیوٹی پہ آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا. ڈپٹی کی آفس میں کتنے لوگ جو ہیں وہ خوار ہوتے ہیں, صبح سائن آتا ہے اور رات تک اس کی اپلیکیشن انٹرٹینمنٹ نہیں ہوتی. ہم نے اپنی خبر کو اور پریس فریڈم کو صرف ایک نقطے پر مرکوز کر رکھا ہے, یہ بھی ایک ہمارا ایک پرابلم ہے. تو بہرحال ایسے لوگ جو لوگ جا کے ان محکموں میں کام کرنا شروع کریں گے, یہ خبر دینا شروع کریں گے, کیونکہ انفارچونیٹلی ہمارے ہاں اخبار اور ٹی وی چینل میں عام آدمی کے لیے نہ ایک ٹکٹ کی گنجائش ہے, نہ ایک سنگل کالم خبر کی گنجائش ہے. کہ اسپتال عام آدمی کا ایشو ہے نا جی, کہ اس کے بچے کو اگر دوائی نہیں مل رہی, میڈیسن نہیں مل رہی, چیک کرنے والا نہیں ہے, بیڈ دینے والا کوئی نہیں ہے, تو مرتا رہے. نہ ٹی وی چینل کو اس کی پرواہ ہے, نہ جرنلسٹ. آج کل پی آر کے چکر میں ہمارے دوست کہ پاور کاریڈور میں گھومیں گے تو نظر بھی آئیں گے. یہ میں دیکھیں چند سچائیاں یہ ہیں. تو جب ہم اس طرح کی نشستیں رکھیں گے تو میرا خیال ہے ہم اپنا قبلہ بھی درست کرنے کے قابل ہوں گے, اور وہ لوگ جن کو تھریٹ ہے ان کی مدد کر سکیں گے. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ.